बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मेरे अज़ीज़ पाकिस्तानी भाइयों बहनों बच्चों अस्सलाम वालेकुम। सबसे पहले आज आपको योम तकबीर यानी 28 मई के लिए मुबारकबाद देता हूँ। ये वो दिन है जिस दिन हमारी मेहनतों का मेरे रफ़्क़ा कार की मेहनतों का समर जो था वो आप सबको मिला और आप सब ने देखा। और हम लोगों ने बड़ी मेहनत की थी, 18 घंटे 20 घंटे काम करते थे। और मैं तमाम चीज़ें छोड़ छाड़ के बड़ी आला नौकरी वगैरह पाकिस्तान आया था 71 के बाद जो हमारा हशर हुआ था वो मैं कभी भूल नहीं सकता था। और मैंने उस वक्त ये पेशकश की भुट्टो साहब को कि मैं एटम बम बनाने की सलाहियत रखता हूँ, मैं इंशाल्लाह बना दूँगा। तो उन्होंने पूरी मुझे तमाम सहूलतें दे दी और मुझे ये काम जो था मेरे सुपुर्द कर दिया। और हमने बहुत ही कम अरसे में माशाल्लाह 6-7 साल के अंदर ही एटम बम बना लिया, जो कि दुनिया के लिए एक मोइज़ा था। वो कभी तसव्वुर ही नहीं कर सकते थे कि वो मुल्क जो गाड़ियाँ बैलगाड़ियाँ सही नहीं बना सकते, साइकिल सही नहीं बना सकते, वो एटम बम कैसे बना सकता है। लोग मजाक उड़ाते थे। लेकिन जब हमने बनाया और मैंने दिसंबर 84 को जनरल ज़िया को लिख कर दिया, तारीख में मौजूद है वो ख़त कि जी हमने एटम बम बना लिया और हम 1 हफ़्ते के नोटिस पर उसको धमाका कर सकते हैं। तो वो बेहद खुशी, उन्होंने मुझे गले लगाया, मेरी पेशानी छूमी और कहा कि बस अब हिंदुओं का हम बेड़ा गर्क कर देंगे अगर उन्होंने ज़रा भी हमारे साथ बदमाशी की। तो ये वो चीज़ें थी कि इसमें मेरे साथियों का बड़ा अहम किरदार था, मेरी रहनुमाई थी। सुबह से शाम तक हम काम करते थे और हमने बहुत तेज़ी से ये बनाया, बल्कि न सिर्फ एक बनाया कई बना दिए थे। और जनरल ज़िया से कहा था कि आप जब हुक्म देंगे तो हम धमाका करने को तैयार हैं। और उसके बाद हिंदुस्तानियों ने जब 98 के अंदर 11 मई को धमाके किए तो फिर नवाज शरीफ साहब उस वक्त वज़ीर आज़म थे, उनसे कहा, मुशाहिद हुसैन सैयद थे, उनसे वो बड़े प्यारे दोस्त थे मेरे, तो उनसे कहा कि जी हमें चाहिए कि हम भी धमाका कर दें। थोड़ी बहुत हिचकिचाहट थी, लेकिन मुल्क का मफाद जो था वो सबको अजीज़ था और ये फैसला हुआ कि धमाका कर दिया जाए। और फिर हमने हिंदुस्तान के 5 के बदले 6 धमाके कर दिए और उनका मुँह हमेशा हमेशा के लिए बंद कर दिया। उससे चंद दिन पहले यानी अप्रैल में हमने लॉन्ग रेंज मिसाइल बनाई थी, क्योंकि 1500 किलोमीटर जा सकती थी और ये एटम बम लेकर जा सकती थी। और हिंदुस्तान के हर शहर को हम 5 मिनट से लेकर 10 मिनट के अंदर उड़ा सकते थे, दिल्ली हो, बॉम्बे हो, वगैरह वगैरह सब। तो अल्लाह ताला का शुक्र है हमने पाकिस्तान को नाकाबिल तस्खीर दिफा मुहैया कर दिया। और अभी ये जो है मोदी वगैरह ये जो शोर मचाते हैं, इनकी कभी जरूरत नहीं होगी कि ये पाकिस्तान के ऊपर हमला करें। इन्हें पता है कि अगर इन्होंने हमला किया तो ना हिंदुस्तान रहेगा और ना पाकिस्तान, फिर दोनों ही गायब हो जाएंगे और हम भी उनको सफ़े हस्ती से मिटा देंगे। बहुत बहुत मुबारक हो आपको दोबारा। मैं ये करूँ कि ये दिफाई काम जब ख़त्म हो गया तो मैंने फलाई कामों पे ध्यान देना शुरू कर दिया और हम लाहौर में एक फलाई हस्पताल बना रहे हैं जो कि तकमील को पहुँच रहा है। माशाल्लाह 8 मंजिला इमारत है और उसमें कोई 500 मरीज़ जो हैं वो रह सकेंगे। और वहाँ पे डायलिसिस सेंटर भी है और हमने जो उसका OPD है वो बहुत बड़ा बनाया हुआ है। और हमने सिर्फ 4 साल के अंदर 5 लाख लोगों का मुफ्त इलाज किया, ना सिर्फ कंसल्टेशन बल्कि दवाएं भी हम मुफ्त देते हैं। तो आप इसको ध्यान में रखिएगा, मदद कीजिए हमारी इस काम में, क्योंकि ये गरीबों के लिए बहुत ज़रूरी और अहम चीज़ है कि उनको तिब्बी इमदाद मुहैया की जा सके। मैं आप सबको फिर दिली मुबारकबाद देता हूँ और आप पाकिस्तान का ख्याल रखिए, पाकिस्तान के लिए जान दीजिए जिस तरह हमने अपनी जान दे दी और पूरे ख़ानदान को कुर्बान कर दिया यहाँ आकर। हमें इस पर कोई शिकायत नहीं है, हमने अपना फ़र्ज़ अदा कर दिया। मैं एटम बम बना सकता था, मुझे ये सलाहियत आती थी और किसी को पाकिस्तान में अली बे भी नहीं पता था इसका। और मैंने जब भुट्टो साहब से कहा तो उन्होंने फौरी यकीन कर लिया, क्योंकि मैं झूठ नहीं बोल रहा था। और फिर पूरे प्रोग्राम के हेड गुलाम इसाक साहब थे जो कि 76 से लेकर 93 तक, और उनका जो ख़त था जाहिद मलिक साहब को लिखा था उन्होंने, शाहिदुर रहमान साहब, उसमें उन्होंने पूरी तफसील लिख दी थी कि किस तरह मैंने और मेरे रफ़्क़ा कार ने दिन रात मेहनत करके एटम बम बनाया था और किस तरह मुल्क को नाकाबिल तस्खीर दिफा मुहैया किया था। तो आप आराम कीजिए, दुआ कीजिए पाकिस्तान के लिए, तालीम और सनत के ऊपर ध्यान दीजिए कि ताकि मुल्क जो है तरक्की याफ्ता हो जाए, तालीम के हिसाब से भी और सनत के हिसाब से भी। अल्लाह ताला आप सबका हामी व नासिर हो। वस्सलातु वस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मेरे अज़ीज़ पाकिस्तानी भाइयों बहनों बच्चों अस्सलाम वालेकुम। सबसे पहले आज आपको योम तकबीर यानी 28 मई के लिए मुबारकबाद देता हूँ।
یہ وہ دن ہے جس دن ہماری محنتوں کا میرے رفقہ کار کی محنتوں کا ثمر جو تھا وہ آپ سب کو ملا اور آپ سب نے دیکھا. اور ہم لوگوں نے بڑی محنت کی تھی, 18 گھنٹے 20 گھنٹے کام کرتے تھے, اور میں تمام چیزیں چھوڑ چھاڑ کے بڑی اعلیٰ نوکری وغیرہ پاکستان آیا تھا. 71 کے بعد جو ہمارا حشر ہوا تھا وہ میں کبھی بھول نہیں سکتا تھا. اور میں نے اس وقت یہ پیشکش کی بھٹو صاحب کو کہ میں ایٹم بم بنانے کی صلاحیت رکھتا ہوں, میں انشاءاللہ بنا دوں گا. تو انہوں نے فوری مجھے تمام سہولتیں دے دیں اور مجھے یہ کام جو تھا میرے سپرد کر دیا. اور ہم نے بہت ہی کم عرصے میں ماشاءاللہ 6-7 سال کے اندر ہی ایٹم بم بنا لیا, جو کہ دنیا کے لیے ایک معجزہ تھا. وہ کبھی تصور ہی نہیں کر سکتے تھے کہ وہ ملک جو گاڑیاں بیل گاڑیاں صحیح نہیں بنا سکتا, سائیکل صحیح نہیں بنا سکتا, وہ ایٹم بم کیسے بنا سکتا ہے. لوگ مذاق اڑاتے تھے. لیکن جب ہم نے بنایا اور میں نے دسمبر 84 کو جنرل ضیاء کو لکھ کر دیا, تاریخ میں موجود ہے وہ خط, کہ جی ہم نے ایٹم بم بنا لیا اور ہم 1 ہفتے کے نوٹس پر اس کو دھماکہ کر سکتے ہیں, تو وہ بےحد خوشی. انہوں نے مجھے گلے لگایا, میری پیشانی چومی اور کہا کہ بس اب ہندوؤں کا ہم بیڑا غرق کر دیں گے اگر انہوں نے ذرا بھی ہمارے ساتھ بدمعاشی کی. تو یہ وہ چیزیں تھیں کہ اس میں میرے ساتھیوں کا بڑا اہم کردار تھا, میری رہنمائی تھی. صبح سے شام تک ہم کام کرتے تھے اور ہم نے بہت تیزی سے یہ بنایا, بلکہ نہ صرف ایک بنایا, کئی بنا دیے تھے. اور جنرل ضیاء سے کہا تھا کہ آپ جب حکم دیں گے تو ہم دھماکہ کرنے کو تیار ہیں. اور اس کے بعد ہندوستانیوں نے جب 98 کے اندر 11 مئی کو دھماکے کیے, تو پھر نواز شریف صاحب اس وقت وزیر اعظم تھے, ان سے کہا, مشاہد حسین سید تھے, ان سے وہ بڑے پیارے دوست تھے میرے, تو ان سے کہا کہ جی ہمیں چاہیے کہ ہم بھی دھماکہ کر دیں. تھوڑی بہت ہچکچاہٹ تھی, لیکن ملک کا مفاد جو تھا وہ سب کو عزیز تھا, اور یہ فیصلہ ہوا کہ دھماکہ کر دیا جائے. اور پھر ہم نے ہندوستان کے 5 کے بدلے 6 دھماکے کر دیے اور ان کا منہ ہمیشہ کے لیے بند کر دیا. اس سے چند دن پہلے یعنی اپریل میں ہم نے لانگ رینج میزائل بنائی تھی, جو کہ 1500 کلومیٹر جا سکتی تھی, اور یہ ایٹم بم لے کے جا سکتی تھی, اور ہندوستان کے ہر شہر کو ہم 5 منٹ سے لے کے 10 منٹ کے اندر اڑا سکتے تھے, دہلی ہو, بامبے ہو, وغیرہ وغیرہ سب. تو اللہ تعالیٰ کا شکر ہے ہم نے پاکستان کو ناقابل تسخیر دفاع مہیا کر دیا. اور ابھی یہ جو ہے مودی وغیرہ یہ جو شور مچاتے ہیں, ان کی کبھی جرأت نہیں ہوگی کہ یہ پاکستان کے اوپر حملہ کریں. انہیں پتہ ہے کہ اگر انہوں نے حملہ کیا تو نہ ہندوستان رہے گا اور نہ پاکستان, پھر دونوں ہی غائب ہو جائیں گے, اور ہم بھی ان کو صفحہ ہستی سے مٹا دیں گے. بہت بہت مبارک ہو آپ کو دوبارہ. میں یہ کروں کہ یہ دفاعی کام جب ختم ہو گیا تو میں نے فلاحی کاموں پہ دھیان دینا شروع کر دیا, اور ہم لاہور میں ایک فلاحی ہسپتال بنا رہے ہیں جو کہ تکمیل کو پہنچ رہا ہے. ماشاءاللہ 8 منزلہ عمارت ہے, اور اس میں کوئی 500 مریض جو ہیں وہ رہ سکیں گے, اور وہاں پہ ڈائلسس سینٹر بھی ہے. اور ہم نے جو اس کا OPD ہے وہ بہت بڑا بنایا ہوا ہے, اور ہم نے صرف 4 سال کے اندر 5 لاکھ لوگوں کا مفت علاج کیا. نہ صرف کنسلٹیشن بلکہ دوائیں بھی ہم مفت دیتے ہیں. تو آپ اس کو دھیان میں رکھیے گا, مدد کیجیے ہماری اس کام میں, کیونکہ یہ غریبوں کے لیے بہت ضروری اور اہم چیز ہے کہ ان کو طبی امداد مہیا کی جا سکے. میں آپ سب کو پھر دلی مبارکباد دیتا ہوں, اور آپ پاکستان کا خیال رکھیے, پاکستان کے لیے جان دیجیے جس طرح ہم نے اپنی جان دے دی اور پورے خاندان کو قربان کر دیا یہاں آ کر. ہمیں اس پہ کوئی شکایت نہیں ہے, ہم نے اپنا فرض ادا کر دیا. میں ایٹم بم بنا سکتا تھا, مجھے یہ صلاحیت آتی تھی, اور کسی کو پاکستان میں علی بے بھی نہیں پتہ تھا اس کا. اور میں نے جب بھٹو صاحب سے کہا تو انہوں نے فوری یقین کر لیا, کیونکہ میں جھوٹ نہیں بول رہا تھا. اور پھر پورے پروگرام کے ہیڈ غلام اسحاق صاحب تھے, جو کہ 76 سے لے کے 93 تک, اور ان کا جو خط تھا زاہد ملک صاحب کو لکھا تھا انہوں نے, شاہد الرحمان تھا, اس میں نے پوری تفصیل لکھ دی تھی کہ کس طرح میں نے اور میرے رفقۂ کار نے دن رات محنت کر کے ایٹم بم بنایا تھا, اور کس طرح ملک کو ناقابل تسخیر دفاع مہیا کیا تھا. تو آپ آرام کیجئے, دعا کیجئے پاکستان کے لیے, تعلیم اور صنعت کے اوپر دھیان دیجئے کہ تاکہ یہ ملک جو ہے ترقی یافتہ ہو جائے, تعلیم کے حساب سے بھی اور صنعت کے حساب سے بھی. تو اللہ تعالیٰ آپ سب کا حامی و ناصر ہو. والصلاۃ والسلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.